आखिरी मैसेज हुमैरा असगर के फोन से किए गए वो किन को किए गए, क्योंकि अगर वो सिगरेट पीती होती तो एक खाली पैकेट और एक फिल्टर मिलना ये समझ में नहीं आता। उन मैसेजेस का रिप्लाई क्या आया, यानी आई वांट टू टॉक टू यू। 10 लोगों को ये मैसेज भेजा। वेलकम बैक टू द चैनल। सलाम सत श्री अकाल, की हाल चाल? आई होप सारे वधिया होवोगे। अच्छा जी, हुमैरा असगर ने मरने से पहले 10 लोगों से मदद मांगी। यही मामला वा इकरारुल हसर भाई ने ਇਹਦੇ ਮੁਤਲਕ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਆ। ਸੋ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਦੇ ਆ ਯਾਰ ਇੰਨੀ ਵੀ ਕੀ ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਹੋਈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਸੇजेस ਕੀਤੇ ਕਿ ਯਾਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕਰੋ, ਮੈਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਆ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ 9 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਰਿਸਪੌਂਸ ਨਹੀਂ ਆਇਆ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਵੀਡੀਓ, ਆਜੋ फिर। रहीम अस्सलाम वालेकुम। अदाकारा हुमैरा असगर की पुरस्रार मौत के हवाले से अब उनके मोबाइल फोन अनलॉक होने के बाद कुछ अहम तरीन डेवलपमेंट्स और अपडेट्स हैं। जाहिर है चूंकि अब इदारों को, पुलिस को उनके फोन्स तक, उनके आईपैड तक रसाई हासिल हो गई है, तो बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स होंगी और अंदाजा हो जाएगा अगले कुछ घंटों में कि ये केस किस करवट बैठा है। लेकिन अब तक की जो सबसे ज्यादा दिल दहला देने वाली, सबसे अहम, सबसे ज्यादा चौंका देने वाली अपडेट है वो ये कि जो आखिरी मैसेज हुमैरा असगर के फोन से किए गए वो किन को किए गए और वो मैसेज क्या थे और उन मैसेजेस का रिप्लाई क्या आया। शायद कोई ही दर्द दिल रखने वाला इंसान बगैर लर्जे हुए ये बात सुन सके कि हुमैरा असगर ने अपनी मौत से कुछ लम्हे पहले या शायद कुछ घंटे पहले एक ही मैसेज 10 मुख्तलिफ लोगों को किया। वो मैसेज था हेलो। पहले उन्होंने हेलो भिजवाया तमाम 10 लोगों को। वो लोग कौन थे मैं बताता हूँ। फिर उसके बाद दूसरा मैसेज, सेम मैसेज कि मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, यानी आई वांट टू टॉक टू यू। 10 लोगों को ये मैसेज भेजा और उनकी मौत के 3 दिन बाद तक उनके फोन्स ऑन रहे, लेकिन इन 10 लोगों में से किसी एक ने भी हुमैरा असगर के इस मैसेज का जवाब नहीं दिया। आप जरा अंदाजा कीजिए इस जमाने की बेइतनाई का, इस जमाने की बेहिसी का, कि 10 लोगों को, जिन्हें जाहिर वो अपने करीब समझती होंगी, मौत से कुछ देर पहले आखिर जिन 10 लोगों का उन्होंने इंतखाब किया होगा कि इन लोगों से मैं बात करती हूँ, उन्हें मैसेज भिजवाया होगा। पहले झिझकते हुए, डरते हुए हेलो का मैसेज भेजा। फिर उन 10 के 10 लोगों को कहा कि मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ, लेकिन उन 10 लोगों ने उन्हें रिप्लाई नहीं किया, क्योंकि उनके मरने के बाद, क्योंकि अंदाजा लगाया जा रहा है कि 7 अक्टूबर 2024 को उनकी मौत हो चुकी थी। अगले 3 दिन उनके फोन ऑन रहे क्योंकि उनकी बैटरी तब तक चल रही थी। उन 3 दिनों में भी उन 10 लोगों में से किसी एक ने भी उनके मैसेज का रिप्लाई तक नहीं किया। बात सुनना तो बहुत दूर की बात है। जिन लोगों को उन्होंने मैसेज किए, बदकिस्मती की बात यह है कि उन लोगों में उनका अपना भाई भी शामिल था। उनके भाई को ये मैसेज गया कि हेलो, आई वांट टू टॉक टू यू, लेकिन भाई ने भी न सिर्फ ये कि उन 3 दिनों में मैसेज का जवाब नहीं दिया जब तक फोन ऑन थे उनकी मौत के बाद, उसके बाद भी ये जानने की कोशिश नहीं की कि मेरी बहन 9 महीने से मंजर आम से गायब है। कोई सोशल मीडिया पोस्ट नहीं है, कोई टेलीविजन अपीयरेंस नहीं है, कहीं वो नजर नहीं आ रही, किसी से वो बात नहीं कर रही, माँ तक को फोन नहीं आया और मुझे आखिरी मैसेज किया था कि मैं बात करना चाहती हूँ। किसी ने ये जानने की कोशिश नहीं की कि हुमैरा असगर पर क्या गुजरी। तो एक मैसेज उन्होंने किया था अपने भाई को। उसके अलावा जो लोग थे उनमें सलमान, मोहसिन, इमरान, हाफिज, हसन और बाकी लोग, 10 लोगों को एक लड़की ने जो अकेले रहती है, जो तन्हा रहती है, अपनी मौत से पहले किस परेशानी में, किस तकलीफ में मैसेज किया होगा, उस पर क्या बीत रही होगी, उस पर क्या गुजर रही होगी, वो किन हालात से दो चार होगी, वो किस परेशानी में होगी, उसे किस चैलेंज का सामना होगा, उसे मौत अपने सामने दिखाई दे रही होगी। ऐसा क्या हुआ कि आखिरी लम्हात में उसने 10 लोगों को ये मैसेज किया कि मैं बात करना चाहती हूँ, पर किसी एक ने भी उसके मैसेज का रिप्लाई नहीं किया। बज़ाहिर उसकी पोस्ट से, बज़ाहिर उसकी गुफ्तगू से, उसकी इंटरव्यू से ऐसा नहीं लगता कि वो कोई इतनी बुरी लड़की थी कि 10 लोग परेशानी में किए हुए उसके एक मैसेज का जवाब ना दें, उसके भाई समेत। और फिर अगले 9 महीने तक उसके भाई को उसकी कोई फिक्र ना हो कि उसका आखिरी मैसेज क्या आया था, और उसके बाद से वो लापता है और गुमशुदा है। सो ये मैं समझता हूँ बड़ी अहम डेवलपमेंट है कि ऐसा क्या था कि किसी ने भी उसके मैसेज का रिप्लाई करना मुनासिब नहीं समझा, उसके भाई समेत। सबसे, बाकी सबसे कोई गिला शिकवा आप चाहे तो ना करें, लेकिन सगे भाई से ये शिकवा और ये सवाल जरूर बनता है। जिन हालात में हुमैरा असगर की मौत हुई, जाहिर है अब वो मजीद पेचीदा हो गए हैं। अगर वो 10 लोगों को परेशानी में एक ही तरह का मैसेज कर रही है कि मैं बात करना चाह रही हूँ, तो इसका मतलब है
کہ وہ ایسی کسی حالت میں تھی کہ وہ سمجھتی تھی کہ وہ اس کے ساتھ کچھ برا ہونے جا رہا ہے، اور سب سے برا ہو گیا، یعنی وہ مر گئی اسی دن جس دن اس نے ان لوگوں کو میسج کیا تھا. تو یہ حادثاتی یا طبعی موت تو نہیں ہو سکتی. پولیس نے یہ ورژن بھی دیا ہے کہ شاید بہت زیادہ ڈپریشن میں تھی اپنی مالی مشکلات کی وجہ تو اس لیے اس ڈپریشن کی وجہ سے اس کی وفات یا اس کی موت ہوئی. میں سمجھتا ہوں ظاہر پولیس اس موقع پر شاید احتیاط سے بھی کام لے رہی ہوگی کہ زیادہ ڈیٹیلز ریویل نہ کی جائیں، زیادہ شکوک و شبہات یا خدشات سے میڈیا کو آگاہ نہ کیا جائے، تاکہ ظاہر اگر کوئی ملوث ہے اس کی موت میں تو وہ چوکنا نہ ہو جائے. لیکن بظاہر ایسا نہیں لگتا کہ ایک لڑکی نے پریشان حالی میں 10 لوگوں کو میسج کیے، ان میں سے کسی نے بھی اس کو ریپلائی نہیں کیا، اور اس کے بعد اتفاقاً اس کی موت ہو گئی. اب تک یہ اندازہ ہوا کہ بظاہر جو تحقیقات ہیں اس کے مطابق وہ کپڑے دھونے کے لیے جس کمرے میں اس کی لاش ملی ہے اس کا پانی اور کپڑے پھٹنا شروع ہو گئے تھے 9 مہینے گزرنے کے بعد، اور وہاں وہ اوندھے منہ گر کر اس دنیا سے رخصت ہو گئی. لیکن ایک خالی سگریٹ کا پیکٹ ملا ہے کہ یہ میں بہت وثوق سے آپ کو بتا سکتا ہوں کہ حمیرہ اصغر کی موت منشیات کے استعمال کی وجہ سے نہیں ہوئی، اور باقی بہت سارے شواہد نے میرے اس دعوے کی تصدیق بھی کی ہے. برآمد ہوئی جو اس کا سرکل تھا، جو اس کے کمروں سے، جو اس کے اپارٹمنٹ سے اشیاء ملی، ان سے بھی یہ بات بالکل واضح ہو جاتی ہے. استعمال کے بھی کوئی شواہد نہیں تھے، کیونکہ اگر وہ سگریٹ پیتی ہوتی تو ایک خالی پیکٹ اور ایک فلٹر ملنا یہ سمجھ میں نہیں آتا. یہ بھی ظاہر ہے تحقیقات کو کوئی نہ کوئی رخ ضرور دے گی. یہ بات حمیرہ اصغر کے فون پر جو اس بلڈنگ کا چوکیدار تھا وہ بھی ان کو فون کرتا رہا جب انہوں نے آخری بار 10 لوگوں کو میسج کیا اپنے بھائی سمیت. ان کی وفات ہو چکی تھی. اور اگر کوئی یہ کہے کہ جی کوئی بیماری تھی، کوئی عارضہ تھا، تو جم ٹرینر سے جو آخری تحقیقات کی ہیں پولیس نے اس کے مطابق وہ اتنی فٹ تھیں کہ 3 گھنٹے تک وہ جم کیا کرتی تھیں. اس بات کا امکان بہت کم ہو جاتا ہے کہ کسی طرح کا کوئی اچانک ہارٹ پرابلم ان کو ہوا ہو، یا لوگ نہیں ہوتے ان کو لاحق ہو سکتا ہے. یہ تمام تر تحقیقات ہیں موضوع کو زندہ رکھیں تا وقت یہ کہ مرنے والے کو انصاف نہ مل جائے. میں پھر پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں، اور جو ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں وہ اس دعوے کو مزید تقویت دے رہی ہیں کہ یہ ایک طبعی موت نہیں تھی. یہ کچھ بالکل ایسا ہے جو انپریسیڈنٹڈ ہے، جس کی کوئی مثال نہیں ملتی. 9 مہینے تک ایک جوان لڑکی کی لاش اس کے اپارٹمنٹ میں پڑی رہی، ڈیفنس میں 3ری منزل کے ایک اپارٹمنٹ میں. کسی نے اس کی بدبو کو محسوس نہیں، اور کسی نے اس کا جو رابطہ تھا ٹیلی فون پر سوشل میڈیا کے ذریعے اسے نوٹس نہیں کیا ان کو خالی کروانے کے لیے. یہ کوئی بھی ایک نقطہ، کوئی بھی ایک پوائنٹ ہضم ہونے والا نہیں ہے. یہ مجھے یقین ہے، چونکہ جس طریقے سے تحقیقات آگے بڑھ رہی ہیں. میرا نے اپنے تمام تر موبائل فونز کے جو پاسورڈز ہیں ان کو ڈائری پر لکھ رکھا تھا. وہ جو ڈائری اس کے گھر سے برآمد ہوئی، غالباً ایک لیپ ٹاپ ہے جو اب تک ان لاک نہیں ہو سکا، اس لیے کہ اس کا پاسورڈ اس ڈائری پر موجود نہیں تھا. لوگ ہیں 63 پیپل جن سے تحقیقات کی جا رہی ہیں جو کہ کلوزلی اس سے رابطے میں تھے. مگر دہائی خدا کی کہ ان 63 لوگوں میں سے کسی ایک نے 9 مہینے تک اس کی گمشدگی کو نہ نوٹس کیا، نہ ڈسکس کیا، نہ رپورٹ کیا، نہ کسی نے اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر بات کی، نہ کسی نے اپنے سرکلز میں بات کی، نہ کسی نے کسی محکمے کو یا ادارے کو رپورٹ کرنا. ہر انسان ہو سکتا ہے کہ جس کی موت کو کسی نے نوٹس، جس کی گمشدگی کو کسی نے نوٹس ہی نہ کیا. اور ایسا بھی کوئی کیا گناہگار انسان ہو سکتا ہے، یا کسی کو اتنی کیا نفرت ہو سکتی ہے کہ وہ اپنی موت سے پہلے 10 لوگوں کو ایک ہی میسج کر رہا ہے کہ میں تم سے بات کرنا چاہتی ہوں، اور اس کے بعد وہ 9 مہینے غائب ہے اور کسی نے بھی یہ نوٹس نہیں کیا. جہاں جہاں آپ کو موقع ملے اپنے پلیٹ فارمز پر کوشش کیجئے ہم حمیرہ اصغر کے اس ایشو کو اس وقت تک زندہ رکھیں جب تک یہ کسی منطقی اور اپنے حتمی نتیجے تک تحقیقات کے حوالے سے نہیں پہنچ جاتا. امید ہے ادارے بھی اس گتھی کو سلجھایا جائے کہ حمیرہ اصغر کی موت ادار ہے، کہ کوئی اور ان کی موت کا ذمہ دار ہے، یا پھر ان کی موت طبعی طور پر ہوئی ہے. ਇਹ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਆ ਯਾਰ ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ. ਉਹ ਭਰਾ ਨੂੰ ਵੀ ਮੈਸੇਜ ਕੀ ਕੋਈ ਸੀਨ ਨਹੀਂ. ਬੰਦੇ ਨੇ ਅਗਲੇ 9 ਮਹੀਨੇ ਤੱਕ ਅੱਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਜੇ ਹੋਰ 1 ਸਾਲ ਵੀ ਹੋਰ ਇਦਾਂ ਲੰਘ ਜਾਂਦਾ ਤੇ ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਕੋਈ ਮੈਸੇਜ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ. ਨਾਰਾਜ਼ਗੀ ਜਾਂ ਇੰਨਾ ਵੀ ਕੀ ਹੋਣਾ ਹੋਇਆ. ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਹਾਲ ਹਵਾਲ ਤੇ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਨਾ ਕਿ ਯਾਰ ਅਗਲਾ ਬੰਦਾ ਠੀਕ ਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਠੀਕ. ਖੈਰ ਅਸੀਂ ਤੇ ਇਹੀ ਦੁਆ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਮਾਫ ਕਰੇ. ਸਾਫ਼ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕਰਨੀ ਆ. ਸੋ ਮਿਲਦੇ ਆ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਨੈਕਸਟ ਕੰਟੈਂਟ ਦੇ ਨਾਲ. ਪੀਸ.